मुसलमान होने से पहले मैं एक एथियस्ट था, ना बुद्धिज्म ना शिंटोइज्म, बिल्कुल एक आम जापानी की तरह। तो एक दिन मैं कुबे मुस्लिम मस्जिद में आया। मुझे लगा कि ये एक छोटी दुनिया है, क्योंकि बहुत सारी कौमों के लोग एक ही जगह जमा हैं और उनका मजहब भी एक ही है। तो मुझे बड़ी हैरत का एहसास हुआ था और उसी ही दिन मैंने 21 साल की उम्र में इस्लाम कबूल कर लिया। मैं सितंबर 2014 में मुसलमान हुआ था और दिसंबर तक मैंने इसे छुपाए रखा। मुझ में अपनी फैमिली को बताने की हिम्मत नहीं थी, क्योंकि मैं थोड़ा खौफजदा था। मगर एक दिन जब मैं कुबे मुस्लिम मस्जिद में आया तो एक कार ने मुझे सर पर टक्कर मार दी। फिर जाहिर है एम्बुलेंस और पुलिस ने मेरी फैमिली को बताया कि मस्जिद के सामने आपके बेटे का एक्सीडेंट हो गया है। मेरे वालिद ने कहा, तुम उस वक्त वहाँ क्या कर रहे थे? निकल जाओ मेरे घर से। आपको अपने साथ देखकर इंतहाई खुशी है। वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। आपका बहुत शुक्रिया। आपने मुझे अपने साथ गुफ्तगू करने का बहुत खूबसूरत मौका दिया। अस्तगफिरुल्लाह, ये हमारे लिए फख्र की बात है। मेरा पहला सवाल है, इमाम यूसुफ फुजितानी कौन है? क्या आप अपनी जिंदगी के बारे में मुख्तसरन बता सकते हैं? मैं जापानी हूँ और मैं ओसाका में पैदा हुआ और मैंने 10 साल पहले कुबे मुस्लिम मस्जिद में इस्लाम कबूल किया। और मुसलमान होने से पहले मैं एथियस्ट था। मेरा कोई भी मजहब नहीं था, कतई नहीं, ना बुद्धिज्म ना शिंटोइज्म, बिल्कुल एक आम जापानी की तरह। मुसलमान होने के बाद मैं पाकिस्तान में 5 महीने और मलेशिया में 1 साल और 3 महीने रहा। फिर 6 साल के लिए सऊदी अरब चला गया। मैंने वहाँ तालीम हासिल की और पिछले जुलाई में मदीना की इस्लामिक यूनिवर्सिटी से ग्रेजुएट किया। अब मैं इमाम हूँ कुबे मुस्लिम मस्जिद में, उसी मस्जिद में जहाँ 10 साल पहले मैं मुसलमान हुआ था। वो सितंबर 2014 का महीना था और 2024 में सितंबर के ही महीने में मैंने अल्लाह के करम से इमाम की जिम्मेदारी संभाली। माशाल्लाह, बारकल्लाह। अकीदे के लिहाज से आपकी जिंदगी कैसी थी? आपका किस पर ईमान था? मैं मुकम्मल तौर पर एथियस्ट था और जाहिर है जापानी कल्चर के लिहाज से मैं मकबरों में या मंदिरों में जाता था, मगर कोई खास ईमान नहीं था। और जब मैं एक नर्सिंग स्टूडेंट था सऊदी अरब में या दूसरे मुसलमान मुल्कों में जाने से पहले, मैं तब एक नर्सिंग स्टूडेंट था। तो जाहिर है उस वक्त बतौर नर्सिंग स्टूडेंट नर्सिंग के शोबे में और एक ऐसी दूसरी डीएनए हम जिस्मानी ढांचे और मालूमात के बारे में पढ़ते थे। और मैं एक सवाल सोचा करता था कि ये सिस्टम कहाँ से आया है, क्योंकि किताब सिर्फ जिस्मानी ढांचे, खुलियों और डीएनए तक ही महदूद है बस। तो एक दिन मैं सोच रहा था हमारे जिस्म में इतना तफसीली मगर परफेक्ट सिस्टम कहाँ से आ रहा है। तो मैंने खुद से ही रिसर्च करना शुरू कर दी, बुद्धिज्म, ईसाईयत, इस्लाम, इन 3 मजाहिब पर, क्योंकि सिर्फ यही 3 मजाहिब जापानियों में भी मकबूल हैं। तो इसके बाद मैं बुद्धिज्म, ईसाईयत, इस्लाम और बुनियादी मजाहिब का जायजा लेने लगा। और आप जानते होंगे कि जापान में बुद्धिज्म के बहुत से फिरके हैं, तकरीबन 7 या 8। और बुद्धिज्म की शुरुआत जाहिर है इंडिया से हुई थी, मगर इसकी असल तालीमात बाकी नहीं रही थी। जापान दरअसल शिंटो और दूसरे अकायद का मिक्सचर है, लिहाजा मैंने इसका इंतखाब नहीं किया। मैंने बुद्धिज्म को सही ना मानकर मुस्तरद कर दिया। और ईसाईयत में भी ट्रिनिटी जैसे अकायद हैं, कैथोलिक, प्रोटेस्टेंट में यही अकीदा है, मगर ट्रिनिटी ओरिजिनल नहीं है, जैसा कि हजरत ईसा अलैहिस्सलाम ने नई बाइबल में भी बताया है। लिहाजा मुझे अंदाजा हुआ कि लोगों ने बिगाड़ पैदा किया है, बिल्कुल हमारी तरह। सन 381 ईस्वी में एक कॉन्फ्रेंस हुई, वहीं से ट्रिनिटी को राइज किया गया, जो आज के कैथोलिक और प्रोटेस्टेंट्स दोनों में फैल गई है। तो ये असल नहीं बल्कि बिगाड़ा हुआ और गलत तस्वर है, लिहाजा मैंने इसे मुस्तरद कर दिया। और जब इस्लाम की बारी आई, माशाल्लाह तबारक अल्लाह, तो सबसे पहले कुरान को देखा। कुरान करीम अरबी जबान जापानी में, अरबी जबान इंग्लिश में, अरबी जबान तर्किश में, तमाम कुरान के तर्जुमे हमेशा अरबी जबान यानी असल जबान के मुताबिक होते हैं और एक हुर्फ या एक जुमला भी कभी तब्दील नहीं हुआ। तो मैंने सोचा ये सही है। और दूसरी सबसे बड़ी वजह थी अल्लाह की इबादत बराह रास्त करना, किसी मुजस्मे के बगैर, बुद्धिज्म या शिंटोइज्म या ईसाईयत की तरह नहीं। तो मैंने सोचा ये वाकई बिल्कुल सही है। और अपनी छठी हिस्स से तो मुझे महसूस हुआ कि यही बिल्कुल सच्चा हक मजहब है। तो एक दिन किसी अपॉइंटमेंट के बगैर मैंने कुबे मुस्लिम मस्जिद विजिट की, जो जापान में सबसे पुरानी मस्जिद है। और मैं दरवाजे से अंदर दाखिल हुआ और उसी ही दिन मैंने 21 साल की उम्र में इस्लाम कबूल कर लिया। सुभान अल्लाह, आपने एक ही दिन में इस्लाम कबूल कर लिया? जी, एक ही दिन में मैंने कलमा पढ़ लिया। उसी दिन जिस दिन मैं अपनी जिंदगी में पहली बार मस्जिद में गया था, और उसी दिन मैं जिंदगी में पहली बार अपने मुसलमान भाइयों से मिला था। आपको किस बात ने कायल किया कि इस्लाम सच्चा मजहब है?
میں نے سمجھ لیا کہ اللہ ہی نے ہر چیز کو پیدا کیا ہے اور وہ سب کچھ جانتا ہے. یہ بالکل ایک پزل کی طرح ہے. میں اسے زیرو سے ہر چیز تک سمجھتا ہوں, چاہے مجھے علم نہ ہو, مگر وہ سب جانتا ہے, اور یہی بالکل سچ ہے. اور اسی لیے میں نے مسلمان ہونے کا فیصلہ کر لیا. اگرچہ میں اللہ کو دیکھ نہیں سکتا, مگر میں اسے اپنے جسمانی ڈھانچے سے اور اس دنیا سے بھی, یعنی آسمان سے, بارش سے, جاپان کے چاروں موسموں سے بھی پہچان سکتا ہوں. جب آپ کوبے مسلم مسجد میں گئے تو وہاں ایسا کیا ہوا کہ آپ نے مسلمان ہونے کا فیصلہ کر لیا؟ جب میں مسجد میں داخل ہوا تو مجھے لگا کہ یہ ایک چھوٹی دنیا ہے, کیونکہ بہت ساری قوموں کے لوگ ایک ہی جگہ جمع ہیں اور ان کا مذہب بھی ایک ہی ہے. تو مجھے بڑی حیرت کا احساس ہوا. کسی مندر میں کبھی ایسا نہیں ہوا, کسی مقبرے میں یا جاپان کے کسی چرچ میں بھی ایسا کبھی نہیں ہوا کہ جمع ہو کر ایک ہی لائن میں کھڑے ہو کر عبادت کر رہے ہیں. مجھے واقعی یہ سچ محسوس ہوا کہ یہ ایک پرامن مذہب ہے. تو بس میں مسجد میں داخل ہونے کے بعد زیادہ سوچ نہیں رہا تھا, مگر مجھے یہ سب اچھا لگا, بلکہ بہترین لگا, اور میں نے مسلمان ہونے کا فیصلہ کر لیا. تو آپ کے احساسات کیسے تھے جب آپ نے کلمہ پڑھا؟ تو کیسا محسوس ہوا؟ ہاں, اس کے بعد سبحان اللہ, میں بیان نہیں کر سکتا, مگر شاید مجھے لگتا ہے کہ میں مسلمان ہونے سے پہلے مغرور تھا. اور جب میں نے شہادت پڑھی, یعنی میں نے کلمہ پڑھا, تو اس وقت ظہر کا وقت تھا. میں نے وضو کے بعد نماز ظہر پڑھی. جب میں نے اپنی زندگی کا پہلی بار سجدہ ادا کیا تو بہت خوشگوار احساس پیدا ہوا. اس وقت جیسا کہ میں نے بتایا تھا کہ میں نرسنگ کا اسٹوڈنٹ تھا, تو میں مسلمان ہونے کے بعد جب دوبارہ کالج گیا اور نماز پڑھنا شروع کی تو لوگوں کو یہ یقیناً عجیب لگا کہ اب یہ پاگل ہو گیا ہے. وہ سمجھ نہیں سکے اور بلا واسطہ مذاق اور تنقید بھی کرتے رہے, مگر میں نماز پڑھتا رہا. تو میں ایک مضبوط مسلمان تھا اور نرسنگ اسٹوڈنٹ بھی. اس وقت یہ ایک دعوتی کام جیسا تھا, اور میں شروع میں اس بارے میں سوچ بھی رہا تھا. اپنی فیملی کے بارے میں بتائیں, انہوں نے کیسے ری ایکٹ کیا؟ دراصل مسلمان ہونے کے بعد 3 مہینے تک, میں ستمبر 2014 میں مسلمان ہوا تھا, اور دسمبر تک میں نے اسے چھپا کر رکھا. مجھ میں اپنی فیملی کو بتانے کی ہمت نہیں تھی, کیونکہ میں تھوڑا خوف زدہ تھا. مجھے اپنے والدین کا علم نہیں تھا کہ کہیں وہ ناراض نہ ہو جائیں یا ڈانٹ نہ دیں, لہٰذا میں نے انہیں نہیں بتایا. لیکن ایک دن جب میں کوبے مسلم مسجد میں آیا, شاید ظہر کے آس پاس کا وقت تھا, جب میں مسجد کے سامنے ایک حلال شاپ سے کچھ سامان خرید کر مڑا تو ایک کار نے مجھے سر پر ٹکر مار دی. اور پھر ظاہر ہے ایمبولینس اور پولیس نے میری فیملی کو بتایا کہ مسجد کے سامنے آپ کے بیٹے کا ایکسیڈنٹ ہوا ہے, اور پولیس نے انہیں اسی طرح اطلاع دی کہ آپ کے بیٹے کا ایکسیڈنٹ اس جگہ پر ہوا ہے. میرے والد نے کہا تم اس وقت وہاں کیا کر رہے تھے, مگر میں نے پھر بھی انہیں نہیں بتایا. اور پھر میرے والد کو غلط فہمی ہوئی اور غصے میں کہنے لگے نکل جاؤ میرے گھر سے, ہمارے گھر سے. پھر اس کے بعد ایک دن میں پورا دن گھر سے واقعی باہر رہا, اور پھر میں اوساکا مسجد جا پہنچا. اوساکا شہر میں ایک مسجد ہے یہ, اور اس کے بعد میں تقریباً 1 سال ایک انڈونیشین بھائی کے ساتھ رہتا رہا. تو آپ کے والد نے آپ کو گھر سے کیوں نکالا تھا؟ اس لیے کہ آپ مسلمان ہو گئے تھے؟ نہیں, کیونکہ دراصل حلال شاپ میں ایک پاکستانی بھائی تھے, انہوں نے مجھے حلال نوڈلز دیے, انسٹنٹ نوڈلز, اور میں وہ لے کر مسجد میں جانا چاہ رہا تھا. میں مسجد جا کر اسے کھانا چاہ رہا تھا, مگر پھر گاڑی سے ٹکرا گیا تو نوڈلز سڑک پر بکھر گئے, اور میرے والد کو غلط فہمی ہوئی کہ میں چلتے ہوئے کھا رہا تھا اور مجھے ارد گرد کا ہوش نہیں تھا, اور بس اسی وجہ سے ایکسیڈنٹ ہو گیا ہوگا بس. لہٰذا وہ بس میرے طرز عمل وغیرہ پر ناراض تھے, مگر میں انہیں نہیں بتا سکا. میں تو مسجد میں جا کر نوڈلز کھانا چاہتا تھا, تو میں نے بس اتنا کہا اوہ سو سوری, کہ ہاں میں بس سڑک پر کھا رہا تھا چلتے چلتے, اور بس وہیں سامنے ایک مسجد تھی. میں نے اپنے والد کو اصل کہانی نہیں سنائی. تب میرے والد کو غصہ آیا اور انہوں نے کہا نکل جاؤ. جب میں اوساکا مسجد میں انڈونیشین بھائی کے پاس آ گیا تو بہت سے لوگوں نے کہا تم کیوں آئے اور یہ آخر کیا ہوا. تو میں نے کہا اوکے, میں اپنی فیملی سے تعلقات ختم کرنا چاہتا ہوں. میں نے انہیں یہ کہا. لوگ کہنے لگے نہیں پلیز اپنے گھر جاؤ اور اپنے والدین سے ملو, اگر وہ مسلمان نہیں ہے پھر بھی کوئی بات نہیں. 1 ہفتے بعد میں نے شلوار قمیض پہنا ہوا تھا, آپ جانتے ہیں پاکستانی انڈین روایتی کپڑوں میں, تو میں نے جان بوجھ کر یہ کپڑے پہنے تھے, اور میں دن کے وقت اپنے والدین کے گھر واپس پہنچا, کیونکہ اس وقت صرف میری والدہ ہی گھر پر ہوتی تھیں. تو میری والدہ نے دروازے پر دیکھتے ہی مجھے پہچان لیا. اوہ, تو کہنے لگی کیا ہوا, کیا تم مسلمان ہو گئے ہو, اسی طرح کے سوال کیے. تب میں نے اقرار کر لیا کہ ہاں میں مسلمان ہو گیا ہوں, کیونکہ میں
मतलब अपनी जिंदगी में हिदायत चाहता था। उन्होंने मुझे बतौर मुसलमान आसानी से कबूल कर लिया। में हमें आपकी सपोर्ट की ज़रूरत है। हम एक फलाही तंजीम है जिसका अज़म इस्लाम के पैगाम को 10 ज़बानों में दुनिया भर में फैलाना है। अपनी सपोर्ट से आप लोगों को इस्लाम में दाखिल होने, हराम काम छोड़ने, नमाज शुरू करने, हिजाब पहनने, कुरान की तलावत सीखने जैसे अमाल में मदद दे सकते हैं और इन तमाम नेक अमाल के बदले अजर अजीम पा सकते हैं इंशाअल्लाह। टुवर्ड्स इटर्निटी को अतिया दें और इस सुनहरे मौके को ज़ाया न होने दें। इस्लाम में आने के बाद आपने कौन से बड़े चैलेंज का सामना किया? आपके लिए सबसे बड़ा मुश्किल मरहला क्या था? वो मेरे ख्याल में मेरी फैमिली, जापानी लोग दर हकीकत मस्जिद या हलाल के बारे में कितना जानते हैं। किसे पता, अगरचे मेरी फैमिली ने मुझे सपोर्ट किया, मुझे मुसलमान की हैसियत से कबूल किया, मगर जाहिर है उन्हें इल्म नहीं है। तो वो मुझे हुक्म देते थे कि जैसे मेरे दादा का इंतकाल हुआ तो मुझे भी उनके जनाजे में जाने का कहा। तो मैं बहस करने लगा क्योंकि मुझे लगता था, उस वक्त मैं बहुत ज्यादा सख्त मिजाज था। मैंने कहा मैं जनाजे में हरगिज़ नहीं जा सकता क्योंकि वो मुस्लिम नहीं थे, क्योंकि उस वक्त मेरे पास इल्म नहीं था। मैं बहस करता था और इसी तरह जब बाहर खाने के लिए जाते तो मैं ये नहीं खा सकता, वो नहीं खा सकता। तो चूंकि वो समझते हैं कि हलाल क्या होता है तो कहते ओके, तुम्हें शराब और सूअर और हर ऐसे गोश्त से लाजमन दूर रहना चाहिए जो हलाल ना हो। तुम सिर्फ मछली या सब्जी खा सकते हो। उन्हें अच्छी तरह समझने में थोड़ा वक्त लगा, बस अगरचे बहुत छोटा सा मसला था मगर उसमें वक्त लगा। और अब वो बाखूबी समझ गए हैं अल्हम्दुलिल्लाह, मगर इसमें वक्त लगा शायद 10 साल। 10 साल? हाँ 10 साल। पिछले सितंबर में मेरे इमाम बनने के बाद से इस जनवरी में यानी 2 महीने पहले मेरे वालिद अपने कदमों से पहली बार खुद कोबे मुस्लिम मस्जिद आए। अल्लाह अकबर। मैंने उन्हें कभी भी नहीं कहा कि प्लीज मस्जिद आए या मस्जिद का विजिट करें, मैंने कभी ऐसी कोई बात नहीं की। एक दिन वो कहने लगे मैं तुम्हारी मस्जिद देखना चाहता हूँ। तो माशाल्लाह तबारकल्लाह, कोई भी जबरदस्ती दावत कुछ भी नहीं। उन्होंने खुद अपनी मर्जी से कहा मैं विजिट करना चाहता हूँ तुम्हारी अम्मी के साथ, चलो हम साथ चलते हैं। तो उनके अकायद क्या है? उनका किस पर ईमान है? वो एथियस्ट है, कोई मजहब नहीं, कोई ईमान नहीं। दरअसल एथियस्ट को दावत देना सबसे मुश्किल काम है। ऐसे नहीं जैसे यूरोप में ईसाइयों या यहूदियों को दावत देना है, क्योंकि एथियस्ट किसी चीज को भी नहीं मानते, खुदा को भी नहीं। हमें उन्हें हर बात समझानी पड़ती है दिमागी, लॉजिकली तौर पर। हम ईसाइयों या यहूदियों को दावत देने की तरह उन्हें कुरान आयतें या हदीसें नहीं सुना सकते, क्योंकि जापानी इन चीजों को नहीं मानते। ओ ये तो अरबी जबान है, अरबों की कहानी है, खत्म बात। लिहाजा इस बारे में वो लॉजिकली सोच रहे होते हैं, तो हमें भी लॉजिक से ही जवाबात देना होते हैं। उनका जहन बनाने में वक्त भी ज्यादा लगता है। आप इस्लाम से पहले के यूसुफ और इस्लाम के बाद के यूसुफ में क्या फर्क देखते हैं? मुसलमान होने से पहले मेरी शख्सियत बहुत ही मनफी थी। मैंने जारिहाना रवैयों का सामना किया है। एलिमेंट्री स्कूल और जूनियर हाई स्कूल और सीनियर हाई स्कूल और कॉलेज में लोग मुझे परेशान करते थे, तंग करते थे। लिहाजा मैं जरा खौफजदा रहता था, जापानियों के रवैये से खौफजदा रहता था। और मुझे जापानी लोग पसंद नहीं थे, ना ही मेरे बहुत ज्यादा दोस्त थे। मगर मुसलमान होने के बाद और जितना मैंने मुसलमानों को जाना है, यहाँ तक कि दूसरे ममालिक में भी, बहुत अच्छे, यानी कि जब मिले मेहरबान, इखलाक, एहतराम वाले मिले, माशाल्लाह तबारकल्लाह। मैंने सोचा कि मुझे भी अपनी शख्सियत को खुद ही बदलना होगा, मुस्बत सोच, इखलाक और दोस्ताना रवैये वाला बनना होगा, क्योंकि शख्सियत को हम पैसे से 1 बिलियन रुपए से भी नहीं बदल सकते। हम खुद को नियत और कोशिश करके ही बदल सकते हैं। तो अल्हम्दुलिल्लाह यही बस बहुत बड़ा फर्क है मुसलमान होने से पहले और बाद, पहले के यूसुफ और बाद के यूसुफ में। सबसे बड़ा फर्क मेरी शख्सियत का बदल जाना है। अच्छा, तो मुसलमान होना एक चीज है, जाहिर है ये बड़ी नेमत है, मगर आपने एक कदम मजीद बढ़ाया और इमाम बनना चाहा और मदीना पढ़ने के लिए गए, तो इसकी तरगीब आपको कहाँ से मिली? मेरे मुसलमान होने के बाद उस वक्त कुबे मुस्लिम मस्जिद में इंडिया के इमाम थे। जाहिर है मैं इंग्लिश बोल सकता था, टूटी फूटी ही सही, तो मैंने इस्लाम की बुनियादी बातों का इल्म पाने की कोशिश की। मगर तब भी हमेशा हर जुम्मे का खुतबा इंग्लिश अरबी में होता है, कोई जापानी में नहीं। और उस वक्त भी मेरी तरह बहुत से जापानियों ने इस्लाम कबूल किया, मगर हमारे पास जापानी जबान में
ٹیچر سے اسلام کو سیکھنے کا یا سبق پڑھنے کا کوئی ذریعہ نہیں تھا، کیونکہ وہ جاپانی میں نہ تو بات کر سکتے تھے اور نہ ہی کچھ پڑھ لکھ سکتے تھے۔ لہٰذا مجھے بڑی مایوسی ہوتی تھی جب میں نرسنگ کا اسٹوڈنٹ تھا اور ایک مسلمان بھی تھا، اور تب مجھے نرسنگ کے شعبے میں بھی مشکلات کا سامنا کرنا پڑا کیونکہ میری عملی مہارت بہت بری تھی۔ دراصل نرسنگ کے شعبے میں صرف پیپر ٹیسٹ ہی نہیں بلکہ ہمارا عملی امتحان بھی ہوتا تھا، مگر میں فیل ہو گیا عملی امتحان میں، پریکٹیکل میں فیل ہو گیا۔ لہٰذا میں نے فیصلہ کیا کہ اگر میں مریضوں کی مدد کرنا چاہتا ہوں تو یہ راستہ میرا نہیں ہے، کیونکہ میرے پاس عملی مہارتیں کافی نہیں تھیں۔ تو میں نے فیصلہ کیا اوکے، میں اسلام کا علم حاصل کرنے کے لیے سعودی عرب کی یونیورسٹی جاؤں گا۔ تو میں نے اپنے والدین سے پوچھا کیا میں جاپان یونیورسٹی میں نرسنگ کا شعبہ چھوڑ سکتا ہوں؟ تو وہ کہنے لگے اوکے، تم سعودی عرب جانا چاہتے ہو، بہت عمدہ، اوکے جاؤ۔ حالانکہ وہ غیر مسلم ہیں، وہ سرپرائز نہیں تھے، جاؤ نو پرابلم۔ تو میں نے فیصلہ کیا اوکے، اور میں نے یونیورسٹی میں عربی زبان پڑھنے کے بعد میں نے شریعہ کے شعبے میں داخلے کا فیصلہ کیا۔ میں ہر روز کلاس لیتا تھا تقریباً 2 گھنٹے۔ کلاس ختم ہونے کے بعد اپنے کمرے میں جاتا اور کتاب کا گہرائی سے مطالعہ کرتا۔ یوں قدم با قدم میرے علم میں اضافہ ہوتا گیا، اور الحمدللہ پچھلی جولائی 2024 میں نے مدینہ کی اسلامک یونیورسٹی سے شریعہ کے شعبے میں گریجویٹ کر لیا۔ میں تاریخ میں جاپان سے تعلق رکھنے والا 5واں گریجویٹ تھا۔ یونیورسٹی کھلے ہوئے تقریباً 66 یا 67 سال ہوئے ہیں، اور میں صرف 5واں جاپانی ہوں۔ مدینہ کی یونیورسٹی سے آپ محض 5ویں یعنی 5ویں جاپانی اسٹوڈنٹ ہیں؟ جی ہاں، مجھ سے پہلے گریجویٹ لوگ صرف 4 ہیں۔ اور آپ کو حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی کون سی خصوصیت سب سے باکمال لگتی ہے؟ ظاہر ہے ان کی رحم دلی اور صبر، حتیٰ کہ جب ان کے راستے میں بے شمار مشکلات آئیں تب بھی وہ ہمیشہ صبر کرنے والے رہے، اور انہوں نے اپنے دشمن کے لیے بھی اسلام میں داخلے کی دعا فرمائی۔ لہٰذا ہمیں ان کی رحم دلی اور نرم مزاجی کو اپنانا ہوگا، اور ہمیں دوسروں کے لیے بھی دعا کرنی ہوگی، یہاں تک کہ اپنے دشمنوں یا غیر مسلمان بھائی بہنوں کے لیے بھی ہمیں ان کی شخصیت کے اس پہلو کا احترام کرنا ہوگا۔ اچھا، آخر میں اگر آپ کو دنیا کے تمام غیر مسلموں سے بات کرنے کا موقع ملے اور آپ کے پاس صرف 1 منٹ ہو تو انہیں کیا کہنا چاہیں گے؟ دنیا بھر کے میرے بھائیوں اور بہنوں، اسلام ایک پرامن مذہب ہے۔ اس میں کچھ لوگ یقیناً برے یا غلط بھی ہو سکتے ہیں، کیونکہ ہر انسان سے یہاں تک کہ جاپانیوں سے بھی غلطیاں سرزد ہوتی ہیں۔ لہٰذا صرف مذہب کو دیکھیں، مذہب پہ چلنے والے کو نہیں۔ مذہب کیا ہے؟ قرآن یا اللہ کو دیکھیں، اور پلیز انسانوں کو نہیں۔ انسان پھر چاہے کوئی بھی ہو، چاہے پھر اس کا تعلق عیسائیت یا شنٹوازم یا ایتھیزم سے ہو، وہ بعض اوقات غلط ہو سکتا ہے، مگر اسلام بطور مذہب بالکل درست ہے۔ تو پلیز قرآن اور اللہ کے بارے میں ہماری ریسرچ دیکھیں۔ تو امام یوسف حجیتانی ہمارے پاس آنے اور ہم سے اپنی کہانی شیئر کرنے کا بہت شکریہ۔ ماشاءاللہ ہم نے آپ سے بہت کچھ سیکھا اور آپ سے ہمیں ترغیب بھی ملی۔ اللہ آپ کو اجر عطا فرمائے اور اس کے دین کے لیے آپ کی تمام کوششوں کو قبول فرمائے۔ آمین آمین۔ بارک اللہ فیکم، جزاک اللہ خیرہ۔ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ آپ کا بہت